बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है CVA यानी फालज। फालज क्या है? CVA और ब्रेन हेमरेज में क्या फ़र्क है? फालज क्यों होता है? इसकी अलामात क्या हैं और इसका इलाज क्या है? ये तमाम चीज़ें हम आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। और इसके एंड पे आपको मैं CT स्कैन की जो वीडियोज़ हैं स्कैन की दिखाऊंगा, नॉर्मल पेशेंट की, उसके बाद CVA वाले पेशेंट की और ब्रेन हेमरेज वाले पेशेंट की, कि उनके दिमाग में ये किस तरह नज़र आता है। अगर किसी पेशेंट को ब्रेन हेमरेज है तो वो कैसा नज़र आएगा, CVA है तो वो कैसा नज़र आएगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। सबसे पहले तो आप ये जानें कि ब्रेन स्ट्रोक है क्या। दोस्तों, आपके दिल की तरह आपके दिमाग को भी मुनासिब तरीके से काम करने और ज़िंदा रहने के लिए सेहतमंद दौरान खून की ज़रूरत होती है। जब दिमाग तक खून पहुंचाने वाली वेंस या आर्टरीज में रुकावट आ जाए या वो बंद हो जाए तो ब्रेन स्ट्रोक यानी ब्रेन अटैक होता है। ब्रेन स्ट्रोक दरअसल एक मेडिकल इमरजेंसी सिचुएशन है। जितनी जल्दी आप अपने फैमिली मेम्बर, दोस्त या अजीज़ में ब्रेन स्ट्रोक की निशानियों को पहचानते हैं, इतनी ही जल्दी आप अपनों की ज़िंदगी बचाने के लिए इक़दाम कर सकते हैं। आप अपनी खुराक और ज़िंदगी गुजारने के तरीक़ों में थोड़ी सी तब्दीली लाकर ब्रेन स्ट्रोक के ख़तरे को कम कर सकते हैं। आपके तर्ज़ ज़िंदगी में आने वाली छोटी छोटी तब्दीलियाँ आपके ब्लड प्रेशर को कम करने, शुगर को कंट्रोल करने और कोलेस्ट्रॉल की मकदार को कम करने में मदद देती हैं, क्योंकि ये तमाम मसाइल जनूबी एशिया में बहुत आम हैं और ब्रेन स्ट्रोक के ख़तरे बढ़ाते हैं। जनूबी एशिया के बाशिंदों में ब्रेन स्ट्रोक का ज़्यादा ख़तरा रहता है। हर साल बरतानिया में तकरीबन 1.5 लाख अफराद ब्रेन स्ट्रोक का शिकार होते हैं। जनूबी एशिया, भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेशी अफराद को दीगर आबादी की निस्बत ब्रेन स्ट्रोक का ख़तरा ज़्यादा होता है। ब्रेन स्ट्रोक में ख़तरे की आम वजूहात में नामुनासिब खुराक का होना, वर्जिश की कमी, तंबाकू नोशी, हद से ज़्यादा ड्रिंकिंग, आपके करीबी रिश्तेदारों यानी आपकी फैमिली हिस्ट्री है ब्रेन स्ट्रोक की, या सबसे जो अहम है इसमें वो हाइपरटेंशन है, ब्लड प्रेशर का हाई रहना। इसकी दो इकसाम हैं, एक को CVA कहते हैं यानी सेरिब्रल वेस्कुलर एट्रोफी, और दूसरा होता है ब्रेन हेमरेज। जो CVA है उसमें तो आपकी जो खून की रगें हैं वो ब्लॉक हो जाती हैं, जिससे आपके दिमाग को खून की फराहमी में कमी होती है। दूसरी जो किस्म है हेमरेज, उसमें आपकी खून की जो शरीयान है, आर्टरी, उसका फट जाना है, जिससे आपके दिमाग में ब्लीडिंग हो जाती है। इन दोनों किस्म के फालज की अलामात यकसां होती हैं और हर फ़र्द के लिए इनसे वाक़फियत ज़रूरी है। तिबी माहिरीन का कहना है कि फालज की इंतबाही निशानियाँ असल दौरे से एक हफ़्ता कबल ही सामने आने लगती हैं। दोस्तों, इसके अलावा इसकी जो अलामात हैं वो क्या हैं, जैसे कि एक ही जगह दो चीज़ें नज़र आना, हाथ पाँव का सुन्न हो जाना, बोलने में मुश्किलात का सामना करना और सोचने में मुश्किल पेश आना। इसके अलावा आधे सर का दर्द, जिसको माइग्रेन भी कहते हैं। दोस्तों, बिनाई के मसाइल जैसे कोई एक चीज़ दो नज़र आना, धुंधलापन या किसी एक आंख की बिनाई से महरूमी फालज की अलामात हो सकते हैं, मगर ज़्यादातर अफराद इन अलामात को बुढ़ापे या थकावट का नतीजा समझ लेते हैं। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक थकावट या बहुत ज़्यादा मुतालिक एक चीज़ को दो नज़र आना पॉसिबल नहीं। दर हकीकत खून की एक ब्लॉक शरीयान आँखों को दरकार ऑक्सीजन की मकदार को कम कर देती है, यानी एक आपकी जो खून की शरीयान है जो आँखों को ऑक्सीजन फराहम करती है, उसमें कोई ब्लॉकेज होती है, जिससे आँखों को मुकम्मल जो उनकी रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक ऑक्सीजन नहीं पहुँचती, जिसके नतीजे में बिनाई के मसाइल पैदा होते हैं और इस दौरान फालज की दीगर अलामात ज़ाहिर नहीं होती। इसके बाद हाथ और पाँव का सुन्न हो जाना। अगर आप दोपहर को कुछ देर के लिए नींद देकर उठते हैं और आपके हाथ या पाँव सुन्न हो जाते हैं तो आसानी से तसव्वुर किया जा सकता है कि यह आसाब दब जाने का नतीजा है। ताहम तिब्बी माहिरीन का कहना है अगर आपका हाथ अचानक सुन्न हो जाए या कमज़ोर हो जाए तो ये कैफियत चंद मिनटों में दूर ना हो तो फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद के लिए रब्ता करना चाहिए। इसके बाद बोलने में भी मुश्किलात आती हैं। कुछ पेन किलर मेडिसन हैं जिनके इस्तेमाल के बाद बोलने में मुश्किल होती है और लोग सोचते हैं कि ये इनकी दुआ का असर है, मतलब मेडिसन का असर है जिसकी वजह से उनको बोलने में प्रॉब्लम आ रही है, मगर ये फालज की अलामत भी हो सकती है। तिब्बी माहिरीन के मुताबिक अगर इससे पहले यही दुआ इस्तेमाल करने पर आपको किसी किस्म की कोई साइड इफ़ेक्ट का सामना ना हुआ हो तो फिर ये फालज की एक अलामत हो सकती है और आपको फौरी तौर पर तिब्बी इमदाद के लिए रब्ता करना चाहिए। इसके बाद सोचने में भी मुश्किल लोगों को पेश आ सकती है। जब लोगों को दुरुस्त अल्फाज के इंतखाब या किसी चीज़ के बारे में पूरी तवज्जो से सोचने में मुश्किलात का सामना होता है
تو وہ اکثر اسے تھکن کا نتیجہ قرار دیتے ہیں، مگر اچانک دماغی صلاحیتوں میں کمی فالج کی عام علامات میں سے ایک ہے۔ طبی ماہرین کے مطابق ایک لمحے کے لیے تو سوچنے میں مشکل کا سامنا کسی بھی فرد کو ہو سکتا ہے، مگر اس کا دورانیہ اگر بڑھ جائے تو یہ باعث تشویش ہے۔ ان کے بقول کئی بار تو مریضوں کو یہ اندازہ ہی نہیں ہوتا کہ کیا چیز غلط ہے اور کیا صحیح ہے، کیونکہ ان کا دماغ ہی کام نہیں کر رہا ہوتا، جس سے ان کے سوچنے کی صلاحیت متاثر ہو جاتی ہے۔ دوستو اس کے بعد آدھے سر کا درد ہے، ہو سکتا ہے یہ محض آدھے سر کا درد ہی ہو، مگر یہ تکلیف آپ کو پہلے سے متاثر نہ کرتی رہی ہو تو یہ فالج کی علامت بھی ہو سکتی ہے۔ جو طبی ماہرین ہیں وہ بتاتے ہیں کہ آدھے سر کے درد یا مائیگرین میں فالج بھی چھپا ہو سکتا ہے، کیونکہ ان دونوں امراض میں دماغی علامات ایک جیسی ہوتی ہیں۔ ماہرین کے بقول آدھے سر کے درد کے شکار افراد کو اس کا علاج فالج کی طرح ہی کروانا چاہیے اور ڈاکٹروں سے مدد لینی چاہیے۔ دوستو سب سے پہلے تو یہ ایک برین کا سکین ہے، سی ٹی سکین برین ہے، یہ نارمل سکین میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اس کی اناٹمی کے بارے میں تو ڈیٹیل سے ایک ویڈیو آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا، لیکن شارٹ فی الحال میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں سیریبرم اور سیریبلم جو ہیں وہ نارمل ہیں، انٹر ہیمسفیرک جو فشرز ہیں وہ بھی نارمل ہیں، مڈ لائن میں سیریبرل وینٹریکولرز نارمل ہیں، اس کے علاوہ بیسل گینگلیا سب کچھ، کیپسول اور کارپس کلوزم یہ بھی نارمل ہیں۔ اس کے علاوہ ایٹینویشن آف سیریبرل وائٹ میٹر ہے، اس کے علاوہ سیریبلم بھی نارمل ہے، پیچوٹری گلینڈ اور پیچوٹری فوسا بھی اس کا نارمل ہے۔ دوستو اس کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ایک دوسرا سکین ہے، یہ میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ اس میں کچھ فائنڈنگ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی آپ کے سامنے ایک یہ لیفٹ سائڈ پہ نظر آ رہا ہے آپ کو بلیک، یہ ارریگولر ہائپوڈینس۔ سی ٹی سکین میں جو بلیک میٹر ہوتا ہے اس کو ہائپوڈینس کہتے ہیں، اور جو وائٹ میٹر ہوتا ہے اس کو ہائپر ڈینس کہتے ہیں۔ یہ ایریا آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ فرنٹو ٹیمپورل اور پیرائٹل تینوں لوبز اس نے کور کی ہوئی ہیں۔ دوستو یہ لوبز کے بارے میں انشاءاللہ نیکسٹ آپ کو میں ویڈیو میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا کہ دماغ کی لوبز ہوتی کیا ہیں۔ دوستو یہ ایک فائنڈنگ والا سکین ہے، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں، تھوڑا سا ویڈیو آگے چلے گی تو آپ کو نظر آ جائے گا۔ اس میں اسکیمک انفارکٹ ہے جو کہ لیفٹ پیرائٹل لوب میں ہے، یہ آپ کے لیفٹ سائڈ پہ یہ دیکھ سکتے ہیں بلیک میٹر آپ کو نظر آ رہا ہے۔ دوستو یہ ایک سی وی اے کا پیشنٹ ہے، مطلب سیریبرل برین ایٹروفی، اس کو عام زبان میں آپ کہتے ہیں کہ فالج۔ فالج یہ بیماری اس وقت لاحق ہوتی ہے جب دماغ کے ایک حصوں کو آکسیجن کی سپلائی متاثر ہو جائے، جبکہ دماغ متوازن مقدار میں اور آکسیجن حاصل کرنے میں بھی کامیاب نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے دماغ کے سیلز ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں، جس سے انسان کی موت بھی واقع ہو سکتی ہے۔ دوستو اس بیماری کی وجہ سے انسان کے بولنے کی صلاحیت متاثر ہو جاتی ہے، جو کہ عام طور پر آپ نے دیکھا ہوگا فالج کے پیشنٹ ہیں وہ ان کی زبان لڑکھڑاتی ہے یا وہ بول نہیں سکتے، اور جبکہ جو دوسرے کوئی بندہ بھی بات کر رہا ہوتا ہے تو وہ بھی سمجھنے میں ان کو مشکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ اسٹروک کی وجہ سے آنکھوں کے بھی کئی مسائل ہو سکتے ہیں، جو کہ ہم انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ڈیٹیل سے بات کریں گے۔ سی وی اے کے بعد ایک برین ہیمریج والے پیشنٹ کا سکین آپ کے سامنے ہے، آپ دیکھ رہے ہوں گے، اس ٹائم ویڈیو چل رہی ہے۔ دوستو سی وی اے میں جو ہے وہ پیشنٹ کو خون کی جو شریان ہوتی ہے اس میں بلڈ کلاٹ ہو جاتا ہے، جس کو ریموو کر دیا جاتا ہے، اور پیشنٹ کے چانسز ہوتے ہیں کہ وہ سروائیو کر جائے گا۔ جبکہ جو ہیمریج والے پیشنٹ ہیں ان میں خون کی جو شریان آرٹری ہے وہ پھٹ جاتی ہے اور بلڈ جو ہے وہ برین کیویٹی میں آ جاتا ہے۔ یہ پیشنٹ کی لیفٹ سائڈ ہے، مگر آپ کو اپنی رائٹ سائڈ پہ نظر آ رہا ہوگا، ہائپر ڈینس ایریا ہے۔ ہائپر ڈینس جیسا کہ آپ کو بتایا تھا، ہائپر ڈینس بلیک میٹر ہوتا ہے اور جو وائٹ میٹر ہوتا ہے اس کو ہائپر ڈینس کہتے ہیں ایریا۔ یہ آپ کو نظر آ رہا ہے، لیفٹ فرنٹو پیرائٹل اور ٹیمپورل تینوں لوبز اس نے کور کی ہوئی ہیں۔ اس کے بعد اس کے وینٹریکولر جو ہیں وہ بھی ڈائلیٹڈ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے۔ دوستو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ برین کی مکمل اناٹمی شیئر کروں گا۔ اس ویڈیو کے متعلق کوئی تجویز ہو یا آپ کو کسی قسم کا بھی کوئی سوال ہو تو کمنٹ باکس میں ضرور بتا دیں۔ دوستو مجھے امید ہے انشاءاللہ آپ کو آج کی ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، آپ کے لیے بہت انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔